अस्सलाम वालेकुम। गॉड लाइफ लैंड फरहान अहमद आपकी खिदमत में हाजिर है। सिटी समुंदरी हमारी लोकेशन जो है गोजरा रोड नज़द बाबदा ग्रिड स्टेशन। तो ये हमारा आज क्रॉसिंग का पार्ट 2 है। तो इसमें हम आपको बताएंगे कि क्रॉसिंग के दरमियान आपने किन किन चीज़ों का ख़ास ख्याल रखना है। आज हम आपको बताएंगे कि आपने किन किन चीज़ों का क्रॉसिंग के दरमियान ख्याल रखना है। सबसे पहले आपने जब अपना जानवर क्रॉसिंग ये छोड़ना है ना, तो उस वक्त आपने उसको सेलिवेट का इंजेक्शन नहीं लगाना। क्रॉसिंग के बाद, क्रॉसिंग से पहले आपने सेलिवेट का इंजेक्शन लगाना, ये मैंने आपको बताया था। अगर आप क्रॉसिंग के फौरी बाद दोबारा लगाएंगे तो आपका जानवर दोबारा हिट में आ जाएगा। दूसरे नंबर के ऊपर आपने किस बात का ख्याल रखना है कि कोई भी हाथमेदार मसाला जो है ना, वो आपने कोशिश करनी है कि क्रॉसिंग के सीजन का पहला महीना नहीं इस्तेमाल करना। क्यों? हाथमेदार मसाले का मेन फंक्शन होता है कि इसने अंदर के जरासीमों को खत्म करना है। ये भी उस वक्त एक जरासीम होता है, तो अगर उससे आपके तवसीब के जो चांस है ये बहुत कम हो जाएंगे। जब आपकी ने भी जानवर को क्रॉसिंग में छोड़ना है ना, तो आपने एक मंथली के लिए जानवर क्रॉस हो गया आपका, एक मंथ के लिए उसका हाथमेदार मसाला कोई भी है वो आपने बंद कर देना। अच्छा, अच्छी शानदार अगर आप चाहते हैं ना, तो जितना आपके जानवर का बॉडी स्कोर अच्छा होगा उतनी तेजी से क्रॉसिंग होगी। 10-12 दिन में आपके टोटल जानवर क्रॉस हो जाएंगे। ये मौसम अल्लाह की फजल से बड़ा फिट जा रहा है। इस मौसम में अगर आपकी क्रॉसिंग आती है तो आपका जो जानवर है ये बड़े अच्छे मौसम में बच्चे पैदा करेगा। सर्दी से पहले पहले आपके जो बच्चे हैं वो जवान हो जाएंगे। अच्छा, बात दोस्तों का ये सवाल होता है कि भी क्रॉसिंग के दरमियान जानवर को कितनी दफा क्रॉस लेना चाहिए। 2 दफा क्रॉस बहुत फिट होता है। और सबसे अच्छा जो मौका होता है ना, तो कई दोस्तों का ये भी अब ऑप्शन होगा, सवाल होगा कि क्रॉसिंग में जो जानवर है उसके लिए अच्छा टाइम कौन सा है। जब आपका जानवर जो है ना, ये तकरीबन 10 से 12 घंटे के दौरान जब इसको हीट में होते हैं तो वो इसका बड़ा अच्छा मादा जानवर का क्रॉसिंग का टाइम होता है। लेकिन जब आपने बीच में ब्रीडर छोड़ा होता है तो ये जो इसका अच्छा टाइम पीरियड होता है ना, उसमें वो लाजम इसको क्रॉस कर देता है। जो भी अच्छा टाइम पीरियड होता है उसमें लाजम जानवर क्रॉस करे, क्यों? जानवर अपनी तरफ से स्मेल छोड़ता है। तो जब आपने अपने ब्रीडर को बीच में छोड़ना है तो आपने एक बात का और ख्याल रखना है कि सुबह के टाइम आपने छोड़ देना है और शाम के टाइम आपने वापस ले जाना है। तो सबसे ज्यादा आपका जो जानवर है, जब आपकी जानवर हीट में आते हैं तो वो भी मैं आपको टाइम टेबल बता देता हूँ। ठीक है, हम सिर्फ बातें करने वाले नहीं होते, जो ओरिजिनल चीज होती है वो आपको बताते हैं कि ये चीज है। ज्यादातर जानवर जो है ना आपके, वो रात के लास्ट हिस्से में तकरीबन 2 से 3-4 बजे के दौरान हीट में आएंगे। कोई भी जानवर जो कुदरती अमल होता है, ठीक हो गया, तो इस दौरानिए में आपका जानवर हीट में आए। जब आप सुबह फर्स्ट टाइम ब्रीडर को छोड़ेंगे तो वो आते ही आपके जानवर को क्रॉस कर देगा। उस वक्त आपके जानवर का जो हीट का टाइम है वो 4-5 घंटे का होगा। जब वो दूसरी क्रॉसिंग करेगा तो उस वक्त 10 से 12 घंटे का टाइम हो चुका होगा। तो अल्लाह की फजल से जब आपका ब्रीडर बीच में होता है तो जब भी जानवर है कि छोड़ता है ना, तो लाजम साथ पानी छोड़ता है। तो वो अर्जेंट उसी वक्त आपके ब्रीडर को स्मेल आ जाती है, जो ब्रीडर एक्टिव होता है तो वो उसको क्रॉस कर देता है। अच्छा, इसके बाद आपने अपनी जो खुराक है, ये तो हम अपना TMR इस्तेमाल करते हैं, कभी हमने क्रॉसिंग के दौरान नहीं रोका। बिल्कुल मतवाजी खुराक होती है, फिट होती है। अच्छा, अब जो आगे आपको इशू आने वाला है कि आपने ब्रीडर भी छोड़ दिया, बकरी भी, लेकिन आपकी बकरियां हीट में नहीं आ रही, तो उसके लिए हमने एक बड़ी अच्छी चीज तैयार की है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर आपका बकरा हीट में नहीं आ रहा, ठीक है, तो क्रॉसिंग के सीजन में जितनी ज्यादा आपके बकरे से स्मेल आए और जितनी ज्यादा वो शावरिंग करे पेशाब की, उतना ही आपके लिए क्रॉसिंग जो वो बेस्ट हो। अच्छा, जितनी ज्यादा स्मेल आएगी उतनी ज्यादा जल्दी आपके जो जानवर वो हीट में आएंगे। ठीक है, जितनी ज्यादा वो शावरिंग करेगा उतनी जल्दी वो जानवरों को क्रॉसिंग करेगा। हमारी कोशिश होती है कि जब भी हमारा जानवर हीट में आ जाए तो अल्लाह के फजल से 1 मिनट के अंदर हमें 2 क्रॉस मिल जाते हैं ब्रीडर से आसानी से। तो जिन दोस्तों के अभी जानवर हीट में नहीं आ रहे, वो दोस्त जिनके पास ब्रीडर नहीं है, वो जानवरों को हीट में लाना चाहते हैं, उनके लिए ये एक नजाब तोहफा है, बक बूस्टर। ये आपको हमारी कंपनी की ये प्रोडक्ट है, हर्बल है, टोटल देसी चीजें इसमें। ये एक डब्बी खाने से अल्लाह के फजल से आपका जानवर हीट में आ जाएगा।
اس کا کسی بھی طرح کا سائڈ افیکٹ نہیں، یہ آپ کے جانور کے ایگ کی گروتھ کو بھی ڈبل کرے گا، ایگ کی گروتھ بھی اچھی کرے گا، اور آپ کے جانوروں کو فوری ہیٹ میں بھی لے کے آ جائے گا۔ یہ آپ ہمارے ڈسٹریبیوشن سے، اور ہمارا جو آرڈر ٹیکنگ والا نمبر ہے جس جگہ پہ ہماری ڈسٹریبیوشن نہیں موجود اس سے بھی آپ اس کو خرید سکتے ہیں۔ یہ ہمارا آرڈر ٹیکنگ والا نمبر ہے 0309 51 42 142۔ اس سے آپ کے ہیٹ میں نہ آنے کا جو پرابلم ہے نا وہ ختم ہو جائے گا۔ اچھا، اب آ گیا کہ آپ نے اپنے جانور کو، جب آپ کا جانور کراس ہو گیا تو آپ نے کتنی دیر اس کو بریڈر کے پاس رکھنا ہے۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ 1 مہینے تک اپنے جانور کو بریڈر کے پاس چھوڑے رکھنا ہے۔ اس سے آپ کا جانور مکمل کلیئر ہو جائے گا، اس میں کسی بھی طرح کی شک و شبہ نہیں رہے گی۔ بہت سارے دوستوں کا یہ بھی سوال ہوتا ہے کہ ہم نے یار جانور کو کراس کرا لیا لیکن 4 ماہ گزر گیا ابھی تک جانور شو نہیں ہوا۔ تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جانور میں 2 ہیٹیں لاتی ہے بکری، ایک کچی ہیٹ ہوتی ہے، ایک پکی ہیٹ ہوتی ہے۔ کچی ہیٹ ہم اس کو کہتے ہیں جس میں وہ ایگ نہیں ریلیز کرتی، پکی ہیٹ اس کو کہتے ہیں جس میں ایگ ریلیز کرتی ہے۔ تو وہ ان دونوں ہیٹوں کا آپس میں جو دورانیہ ہے یہ 8 سے 11 دن کا ہوتا ہے، تو یہ 20 22 یا 18 دن کا دورانیہ نہیں ہوتا۔ تو اس میں آپ اپنے جانور کو جب بریڈر کے پاس 1 منتھلی کے لیے چھوڑ دیں گے تو یہ آپ کا ڈاؤٹ نکل جائے گا۔ بعض اوقات کچھ جانوروں کے اندر پرابلمیں ہوتی ہیں، اندر انفیکشن وغیرہ، یہ وہ 22 دن کے بعد دوبارہ ہیٹ میں آتے ہیں۔ تو اگر 1 مہینہ آپ کا جانور بریڈر کے پاس رہے گا تو آپ کے لیے یہ بھی ایشو نہیں بنے گا، یہ بھی پرابلم نہیں آئے گی۔ اچھا، آگے آ جائے، جتنا زیادہ آپ کا کراسنگ کے وقت جانور کا اچھا باڈی سکور ہوگا وہ اتنے زیادہ ہی بچے پیدا کرے گا۔ ہمارے بہت سارے دوستوں کا یہ ذہن ہوتا ہے کہ جانور کا جو باڈی سکور ہے نا، یہ جب اس کے لاسٹ 2-3 منتھ ہوتے ہیں اس ٹائم اگر زیادہ ہوگا نا تو پھر وہ زیادہ بچے پیدا کرے گا، یہ نہیں ہوتا۔ جب آپ نے جانور کراسنگ کے لیے چھوڑا ہے اس وقت جتنی شاندار اس کی باڈی ہوگی اتنے ہی زیادہ وہ ایگ ریلیز کرے گا اور اتنے ہی زیادہ وہ بچے پیدا کرے گا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ اس کا انشاءاللہ تعالی جو لاسٹ پارٹ ہے وہ بھی آپ کے سامنے آ جائے گا، کراسنگ کے بعد آپ نے حمل کی حفاظت کیسے کرنی ہے۔ ٹھیک ہو گیا، تو وہ تیسرے پارٹ میں یہ ٹوٹل آپ کا جو کراسنگ کا پیریڈ ہے یہ مکمل ہو جائے گا۔ اچھا، اس میں آپ کے دوستوں کے کچھ سوال اور آپشن بھی ہوتے ہیں کہ کیا ہم ہیٹ والا انجیکشن لگا کے کراس کرا سکتے ہیں۔ ہیٹ والے انجیکشن سے جو میرا تجربہ گزرا ہے کہ بعض جانور کراس ہو کے ٹھہر جاتے ہیں، بعض جانور نہیں ٹھہرتے، وہ ہیٹ میں لے آتا ہے لیکن ایگ ریلیز نہیں کرتا، یہ پرابلم آتی ہے اس میں۔ دوسری چیز ہے کہ علاج بالغذا اگر آپ کریں گے تو آپ کا جانور بھی شاندار رہے گا، ہیٹ میں بھی آئے گا اور بچے بھی زیادہ پیدا کرے گا۔ ٹھیک ہے، جب آپ علاج بل میڈیسن کریں گے تو آپ کو کسی نہ کسی طرح کا کوئی مسائل وغیرہ بھی آئیں گے۔ تو ہمارا جو اپنا تجربے سے باتیں گزری ہوئی ہیں وہ باتیں میں نے آپ تک پہنچا دی ہیں کہ آپ نے کن کن چیزوں کو خیال رکھنا ہے۔ ایک، آپ نے کراسنگ کے بعد پہلے مہینے تک سیلیویٹ کا استعمال نہیں کرنا۔ دوسرا، آپ نے ہاضمے دار مسالے کا استعمال نہیں کرنا۔ تیسرا، اگر آپ کا جانور ہیٹ میں نہیں آ رہا تو آپ نے بک بوسٹر کا استعمال کرنا ہے۔ جب جانور آپ کا ہیٹ میں آ گیا تو آپ نے اس کو بند کر دینا ہے۔ اچھا، چوتھا، آپ نے اگر زیادہ بچے لینا چاہتے ہیں تو آپ کے جانور کا جتنا باڈی سکور کراسنگ کے ٹائم اچھا ہوگا اتنے وہ زیادہ بچے پیدا کرے گا۔ السلام علیکم جی، اللہ حافظ۔